अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं काशी ऑटो वर्क्स। दोस्तों, काशी ऑटो वर्क्स पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यूज्ड बाइक की टिप्स के बारे में। जी हाँ, अगर आप इस्तेमाल शुदा बाइक ख़रीदना चाह रहे हैं तो आपको इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। इस बारे में आपको टिप्स दूंगा ताकि आप इजीली बाइक ख़रीद सकें, ताकि आपको मैकेनिक को साथ लेकर जाने की ज़रूरत ना पड़ेगी। तो कुछ जनरल चीज़ें हैं जिनको आपने मद्देनज़र रखना है दोस्तों, तो आप एक अच्छी बाइक ख़रीद सकेंगे जो कि बहुत ही इजीली होगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और आपने वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना ताकि आपको पता चल सके कि किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों, सबसे पहले आपने इसका फ्रेम चेक करना है। फ्रेम चेक करने का क्या तरीकाकार है, हम इसके दो साइड वाले टापे खोलेंगे जो टंकी के कवर होते हैं। टंकी के कवर खोलकर ये हम चेक करेंगे कि इसका जो फ्रेम है, फ्रेम कहीं इसका क्रैक या डैमेज तो नहीं होया हुआ। अगर डैमेज या क्रैक होया हुआ है तो ये भी आपने मद्देनज़र रख लेना है। तो उसके बाद ये हम इसका कवर खोल रहे हैं और चेक करेंगे। तो ये तो बिल्कुल ठीक लग रहा है इसका। ठीक है दोस्तों, ये बिल्कुल इसका कलर भी ठीक है और डैमेज भी नहीं है। दोस्तों, आपने ऊपर से भी चेक कर लेना है, इसका जो कॉलम की जगह पर फ्रेम है ये भी ठीक है, तो फिर इसका ठीक है। तो हम दूसरी तरफ चेक करेंगे क्या दूसरी तरफ से भी ठीक है या क्रैक होया हुआ है। जी तो दोस्तों, इस तरफ से भी आपने चेक कर लेना है या कि फ्रेम इसका क्रैक तो नहीं होया हुआ है। तो इस तरफ से भी बिल्कुल साफ़ है। अगर क्रैक होया हुआ है तो ये भी आपने नज़र में रख लेना है। तो ये बिल्कुल साफ़ है इसका। तो उसके बाद हम आते हैं अगले प्रोसीजर की तरफ, और चीज़ें इसकी कौन कौन सी चेक करें। दोस्तों, उसके बाद आपने इसका हैंडल चेक कर लेना है, आया कि ये एक तरफ टेढ़ा तो नहीं होया हुआ। जैसा कि जब आप बाइक ड्राइव करते हैं तो एक तरफ झुकी हुई होती है और एक तरफ ऊपर हुई होती है और बाइक एक साइड दे रहा होता है। तो ये चीज़ें आपने चेक करनी है। ये बिल्कुल ठीक है, इसका कोई टेढ़ा भी नहीं होया हुआ। तो आप बाइक को ड्राइव करके चेक करें। तो उसके बाद दोस्तों, आपने एक चीज़ और चेक करनी है कि इसका जो टैंकी है इसका कलर तो नहीं उतरा हुआ। अगर कलर उतरा हुआ है तो ये भी आपने ज़हन में रख लेना है। इसकी जो टैंक है, ये पेट्रोल वाला टैंक है, ये अगर डैमेज है वो इसका जो नाम वाली जगह है, ये जिस तरह ये पावर लिखा हुआ है इसी तरह इसका अगर ये ख़राब होया वो कलर उतरा हुआ हो और ये जो इसका नाम है, नाम की वजह से पहचान इसकी ना बन रही है, जैसे कंपनी का नाम पावर है, ये अगर ख़राब होया हो या नाम सही नज़र नहीं आ रहा, वाज़ह नज़र नहीं आ रहा, तो इसकी वजह से भी टैंक बाइक की जो कीमत है, कीमत में काफ़ी फ़र्क आ जाता है। दोस्तों, उसके बाद आपने ऑयल की थिकनेस चेक करनी है, आया कि ऑयल इसमें बहुत मोटा तो नहीं पड़ा हुआ। तो ऑयल हम इसका चेक करेंगे। तो दोस्तों, ये ऑयल इसका चेक कर सकते हैं। ये ऑयल इसके थिकनेस जो है इसकी ठीक है, बहुत गाढ़ा ऑयल नहीं है, बहुत मोटा ऑयल नहीं है। जब मोटा ऑयल इसमें पड़ा हुआ हो तो फिर भी इसमें जो है ना मसला करता है। दोस्तों, उसके बाद आपने इंजन को स्टार्ट करना है। स्टार्ट करके चेक करना है, अगर एक दो तीन किक्स लगा रही हैं तो फिर तो इसके अंदर कोई कमज़ोरी है, कोई फॉल्ट है जिस वजह से ये किक्स ज़्यादा ले रहा है स्टार्टिंग में। अगर एक किक में स्टार्ट हो जाता है तो फिर मसला कोई भी नहीं है। और उसके बाद आपने पीछे सलेंसर पर इसके कपड़ा रख के चेक करना है कि इंजन से आवाज़ तो नहीं कर रहा। अगर आवाज़ कर रहा है तो फिर इसका अंदर कुछ ना कुछ कमज़ोरी है। अगर आवाज़ नहीं कर रहा तो फिर इसका इंजन ठीक है। उसके बाद दोस्तों, आपने बाइक को स्टार्ट करके चेक करना है। अगर ये धुआं दे रही है तो मसला कर रही है। धुएं में भी अकसाम होती हैं, अगर वाइट धुआं दे, सफ़ेद धुआं दे तो फिर इसकी रिंग्स और पिस्टन कमज़ोर होते हैं, इंजन कमज़ोर समझें। और उसके बाद अगर ये ब्लैक धुआं दे रहा है तो उसका मसला कोई नहीं होता। इसकी जो कार्बोरेटर की एडजस्ट है या उसकी सेटिंग आउट हुई हुई है, जिस वजह से ये पेट्रोल ज़्यादा पी रही होती है गाड़ी, तो ये काला धुआं दे रही होती है। तो दोस्तों, उसके बाद नेक्स्ट प्रोसीजर पर आते हैं। इसके जो शाक्स होते हैं, जम्स, बाइक के ऊपर बैठकर आपने शाक्स को दबा कर चेक करना है कि ये वर्क सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे। ये जो शाक्स हैं ये वर्क सही कर रहे हैं, ठीक है। आगे वाले और पीछे वाले इसी तरह चेक करने हैं। आपने कोशिश ये करें कि आप बाइक को ड्राइव करके चेक करें। जो रास्ते में ऊँची नीचे रास्ते आते हैं या जो जाम्स आते हैं, जो खड्डे आते हैं, उनमें आप बाइक्स को आराम से चला कर चेक करें। आपको पता चल जाएगा कि ये आवाज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अगर आवाज़ कर रहे हैं तो इसमें भी काम है, शाक्स में भी काम है। आप जिससे बाइक ख़रीद रहे हैं उससे आप ये कह सकते हैं यार इसका जो शाक्स हैं, शाक्स भी कमज़ोर हैं, आवाज़ कर रहे हैं, तो उसमें काम है। तो आप इसमें भी रेट इसका बना सकते हैं, रेट कम कर सकते हैं।
جی تو دوستوں نیکسٹ پروسیجر آ جاتا ہے ٹائرز کا. ٹائرز آپ نے چیک کرنا ہے کہ کیا ٹائرز پر کریک تو نہیں ڈلا ہوا ہے, کیونکہ چل کر جو ہے ٹائر کمزور ہو جاتا ہے اور اس پر کریک ڈال جاتے ہیں. جیسا کہ یہ آپ اس پر دیکھ سکتے ہیں کہ اس پر یہ کچھ چیز لگنے سے اس کا کریک پڑ گیا. اس پر یہ دیکھیں یہ کٹ لگا ہوا ہے, یہ چیز آپ نے چیک کرنی ہے. اور دوسرا نمبر پر یہ ہے کہ جو ٹائر جو ہوتے ہیں وہ پرانے ہو جاتے ہیں اور ہارڈ ہو جاتے ہیں. ہارڈ ہونے کی وجہ سے جلدی پنچر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اس کی جو اوپر سے جو ٹائر ہے یہ ٹھیک ہے اور سائڈ پر اس کا کٹ لگا ہوا ہے. تو اب آ جاتے ہیں پیچھے والے ٹائر پر. یہ پیچھے والا جو ٹائر ہے دوستوں یہ بھی دیکھنے میں ٹھیک لگ رہا ہے. تو اس کی اپنی جو گڈی ہوتی ہے وہ چیک کرنی ہے آپ نے, اور وہ کریک چیک کرنا ہے اس طرح کا جو ہم نے پکچر میں آپ کو بتایا ہوا ہے. یہ کریک اس طرح کا کریک آپ نے چیک کرنا ہے. اگر اس طرح کا کریک ہوا تو بائک سے چل کر جو ہے نا یہ بار بار پنچر کرے گی. تو اس کے بعد دوستوں آپ نے یہ اس کے ریمز چیک کر لینے ہیں. ریمز کے پر کہیں زنگ تو نہیں لگا ہوا یا ٹیڑھے تو نہیں ہے, تار جو ہوتے ہیں ٹوٹے ہوئے تو نہیں ہیں جیسا کہ یہ تار اس کی ٹوٹی ہوئی ہے. تو یہ اسپوکس آپ نے اس کی چیک کر لینی ہے کہ آیا کہ یہ اس کی تار ٹوٹی ہوئی تو نہیں ہے یا ریمز کا ٹیڑھا تو نہیں ہے. تو اس کے بعد دوستوں آپ نے اس کو چلا کر بائک کو چیک کرنا ہے. اس کی کلچ پلیٹ کا آپ نے پتہ کرنا ہے. یار جب آپ اس کو بھگائیں گے تو بائک اس کی شور ڈالے گی تو آپ سمجھ لیجئے گا کہ اس کی جو کلچ پلیٹس ہیں وہ کمزور ہیں. دوستوں اس کے بعد آپ نے اس کی جو چین گراری ہے چین گراری چیک کرنا ہے. چین گراری چیک کرنے کا طریقہ بہت ہی آسان طریقہ ہے. تو آپ کوشش کریں دوستوں اس کا جو نیچے والا چین کور ہے نیچے والا چین کور اتار کر چیک کریں. اگر نیچے والا چین کور اتارنے کی جگہ نہیں ہے, آپ نیچے والا چین کور نہیں اتار سکتے, تو اس کا جو وہیل ہے اس وہیل کو آپ نے پہلے آگے کی طرح گھمانا ہے. ٹھیک ہے, آگے کی طرح گھما کر چیک کریں کہ یہ آواز تو نہیں کر رہا. آگے والی طرف گھمانے سے آواز تو نہیں آتی, جسٹ کہ پیچھے والی طرف گھمائیں گے تو یہ آواز کرتی ہے. تو اس کا جو یہ پیچھے والی طرف بھی گھما رہے ہیں تو یہ آواز نہیں کر رہا. آیا کہ آپ کی جو چین گراری سیٹ ہے یہ چین گراری سیٹ ٹھیک ہے. اگر پیچھے والی طرف آپ گھمائیں گے تو اس کی ٹک ٹک کی آواز آئے گی. زیادہ تھوڑی آواز آنے سے کچھ نہیں ہوتا, اگر زیادہ آواز آئے تو یہ چین گراری اس کی چینج کرنی پڑتی ہے. تو آپ اس کو ان کو کہہ سکتے ہیں کہ یار اس کی چین گراری بھی کمزور ہے تو اس کا جو ہے نا یہ چینج کرنی پڑے گی. تو ریٹ اس کے ساتھ بنا لیں. اس کے بعد دوستوں آ جاتی ہے اس کی وائرنگ کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے یہ والا سائڈ والا ٹاپا کھول لینا ہے. ٹاپا کھول کے چیک کر لینا ہے کہ کیا وائرنگ اس کی ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے. تو وائرنگ زیادہ تر عام آدمیوں کو نہیں پتہ چلتا جب تک میکینک یا الیکٹریشین نہ ہو, اس کی وجہ سے پتہ نہیں چل سکتا. اس کا چیک کرنے کا بہت ہی آسان طریقہ ہے, ہم آپ کو ایزیلی بتائیں گے تاکہ آپ کے لیے مشکل نہ ہو. اس کا کیا طریقہ کار ہے, آپ نے یہ سوئچ جو ہے یہ اس کا سوئچ آن کرنا ہے. آن کر کے آپ نے چیک کرنا ہے میٹر میں اس کی لائٹس چالو ہیں یا نہیں ہیں. تو آپ نے اس کے بعد اس کا یہ اشارہ چالو کر کے چیک کر لینا ہے, یہ اشارہ اس کا ٹھیک ہے. تو اس کے بعد آپ نے سٹارٹ کر کے بائک کو لائٹ کی اس کی چیک کرنی ہے. ڈمفل آیا کہ اس کا ڈمفل ٹھیک ہے. تو اب ہم بائک کو سٹارٹ کریں گے. تو یہ ڈمفل آپ نے اس کی چیک کرنی ہے. یہ ڈمفل اس کی بالکل ٹھیک ہے, اوکے جا رہی ہے. اس کے بعد آپ نے اس کا ہارن چیک کرنا ہے. ہارن ٹھیک ہے تو پھر سمجھیے گا کہ اس کی جو بیٹری ہے یہ بھی ٹھیک ہے اور وائرنگز بھی اس کی ٹھیک ہے, تقریباً ہر لحاظ سے ٹھیک ہے. تو آپ نے بائک کو سٹارٹ کیے بغیر ہارن اور اشارے چیک کرنے, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کی بیٹری کی کنڈیشن کیسی ہے. تو اس کی بیٹری بھی ٹھیک ہے. جی تو دوستو یہ تھی وہ چیزیں جو استعمال شدہ بائک خریدنے سے پہلے بائک کو چیک کرنا ہے, کیا کیا چیزیں چیک کرنی پڑتی ہیں. تو آپ کو یہ اتوار بازار جہاں پر لگتا ہے موٹر سائیکلوں کا, وہاں سے آپ چیک کر سکتے ہیں. اور OLX سے بھی آپ کو مل سکتی ہیں, جو مکینک حضرات ہوتے ہیں ان کے پاس سے بھی آپ کو مل سکتی ہے یہ بائکس, استعمال شدہ بائکس. تو آپ نے جہاں سے بھی بائک خریدنی ہے آپ نے اس ویڈیو کو فالو کرنا ہے, اور اس ویڈیو میں جو بتایا ہے وہ چیزیں آپ اگر فالو کریں گے تو آپ اچھی بائک پرچیز کر سکیں گے. تو دوستو ہم اسی طرح کی ایسی مزید ویڈیو بناتے رہتے ہیں. تو آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور تاکہ آپ کو مزید اچھی ویڈیو مل سکے. دوستو آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئے گی. دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ میں ہمیں بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے. دوستو اگر پسند نہیں آئی تو تبھی ہمیں بتائیں کہ کس وجہ سے پسند نہیں آئی. تو دوستو حاضر ہوتے ہیں کسی اور نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.